इस तरह तो आपको इमरान खान को भी इस्तिस्ना देना पड़ेगा। बीबीसी भी इंतहाई झूठी रिपोर्टिंग कर रहा है आजकल ना, 27वीं 28वीं 29वीं के बाद ना ये 50वीं तरमीम भी कर लें और उसके बाद भी अगर ये इमरान खान को छोड़ देंगे तो इनका इक़्तिदार ऐसे ख़त्म हो जाएगा। काश के ऐसा होता कि इस पूरी की पूरी आईनी तरमीम में कोई एक लाइन तो आवाम के लिए होती। जो 27वीं आईनी तरमीम है ये बिल्कुल खिलाफ़े कानून और आइन है, इसको पास नहीं होना चाहिए। उन्होंने ऑर्डर किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट करना है तरमीम के हक़ में। ये 3 लाइनें कहने के बाद जनाब आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान, उन्होंने अपनी कुर्सी से टेक लगाई और फिर उसके बाद उनके खराटे पूरे हॉल ने सुने। नाज़रीन, 27वीं आईनी तरमीम बिल आखिर पास हो गई है और इसमें जो तरामीम हैं वो 243 इसमें मेन शिक थी जो कि फ़ौज के बारे में थी और फील्ड मार्शल के बारे में थी। अच्छा, अब इसमें जो इंटरेस्टिंग पॉइंट्स है वो ज़रा सुन लें। हुआ कुछ यूँ कि इसमें एक इस्तिस्ना रखा गया वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए। उन्होंने कहा जिस तरह सदर पाकिस्तान को इस्तिस्ना हासिल है और इस तरमीम के बाद जो फील्ड मार्शल साहब हैं उनको भी इस्तिस्ना हासिल हो जाएगा, तो बाकी रह गए वज़ीर आज़म साहब। तो उन्होंने कहा कि एक कानून ऐसा भी बना लिया जाए जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान को भी तमाम तर जो कवानीन हैं, जो फ़ौजदारी मुकदमात हैं, उससे इस्तिस्ना दे दिया जाए। अच्छा, अब ये तरमीम पहले बिल्कुल इस 27वीं आईनी तरमीम का हिस्सा थी। अब जब ये किसी सियाने ने पढ़ी तो उसने इनको बताया, उन्होंने कहा अल्लाह के बंदो, अगर आप ये वाली शिक इसमें अमेंड करने जा रहे हैं तो इमरान खान को आपने जेल में रखा हुआ है, चलो आपने उसको मुस्तकबिल में तो वज़ीर आज़म नहीं बनने देना, आप उसका रास्ता रोक सकते हैं, लेकिन माजी में तो वो वज़ीर आज़म रह चुका है। इस तरह तो आपको इमरान खान को भी इस्तिस्ना देना पड़ेगा। जिसके जवाब में मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब अपना जो दौरा था अज़रबैजान का वो कैंसिल करके दौड़े दौड़े वापस पाकिस्तान आए और आते ही उन्होंने ये ऐलान किया कि ये जो वज़ीर आज़म वाला इस्तिस्ना है इसको निकाल दिया जाए। अच्छा, बीबीसी पे ये एक खबर चली, बीबीसी भी इंतहाई झूठी रिपोर्टिंग कर रहा है आजकल ना, और बीबीसी ने ये झूठी खबर चलाई। उन्होंने कहा जी कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने ये कहकर ये इस्तिस्ना हासिल नहीं किया कि मैं एक मुंतखब वज़ीर आज़म हूँ और एक मुंतखब वज़ीर आज़म को इस तरह का इस्तिस्ना नहीं लेना चाहिए। जो हकीकत है, जो हक़ाइक़ हैं, वो मैंने आप तक रखे हैं। असल में ख़तरा किसका था, खौफ किसका था? इमरान खान का था कि अगर ये वाली तरमीम हो गई तो इमरान खान के सारे केसेस मुआफ़ हो जाएंगे और इमरान खान को रिहा करना पड़ जाएगा। नाज़रीन, किसी ने, लिखने वाले ने लिखा, उन्होंने कहा ये 27वीं 28वीं 29वीं के बाद ना ये 50वीं तरमीम भी कर लें और उसके बाद भी अगर ये इमरान खान को छोड़ देंगे तो इनका इक़्तिदार ऐसे ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि पॉपुलैरिटी तो है नहीं, अवाम तो इनके साथ है नहीं। और किसी कहने वाले ने और ये भी कहा कि काश के ऐसा होता कि इस पूरी की पूरी आईनी तरमीम में कोई एक लाइन तो अवाम के लिए होती, जमहूर के लिए होती। ये सारे की सारी जो आईनी तरमीम है नाज़रीन, इसमें अब वकला और जो आइन और कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, इसमें सबसे बढ़ के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, उसमें खलबली एक मच गई है। और अब तक की जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं, फैसल सदीकी जो कि साबिक सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी रह चुके हैं, उन्होंने एक रिट पिटिशन तैयार कर ली है जिसमें उन्होंने कहा गया कि ये जो 27वीं आईनी तरमीम है ये बिल्कुल खिलाफ़े कानून और आइन है, इसको पास नहीं होना चाहिए। और जितने भी जो साबिक जजेस हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वकला हैं, वो तमाम इकट्ठे हो जाएं एक प्लेटफॉर्म पे। साथ ही साथ नाज़रीन एक और ब्रेकिंग न्यूज़ है, और वो ब्रेकिंग न्यूज़ अब से चंद लम्हात पहले हमारे सोर्सेज ने पता चलवाया कि जस्टिस मंसूर अली शाह, जी हाँ नाज़रीन, जस्टिस मंसूर अली शाह जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट जज हैं, उन्होंने एक ख़त लिखा है जस्टिस याहिया अफरीदी के नाम, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये जो 27वीं आईनी तरमीम है, चूँकि ये बिल्कुल गैर आइनी, गैर जमहूरी है और इसमें चूँकि जजेस और अदालतों के बारे में अमेंडमेंट्स की जा रही हैं, तो इसलिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि वो फ़ौरन से पहले जितनी भी आइनी अदालतें हैं उनके सरबराहान को बुला के और तमाम जो बार और बेंचेस के वकला हैं उनको इकट्ठा करके, तो इसको आप एक फुल कोर्ट बेंच बनाएं जो इस 27वीं आईनी तरमीम को चेक करे कि आया कि ये दुरुस्त है या नहीं है। नाज़रीन, जमहूरियत में, डेमोक्रेसी में अमूमन यही होता है कि जो इख्तियारात हैं वो ऊपर से नीचे मुंतकिल किए जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में जो ये जो रवायत है आईनी तरमीम की, जमहूरियत की, इसमें हो क्या रहा है कि इसमें नीचे से जो इख्तियारात थे अब वो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर मुंतकिल किए जा रहे हैं, सदर पाकिस्तान तक चले गए और फिर सदर पाकिस्तान से भी ऊपर, आप ये कह लें कि उनसे भी ऊपर चले गए। उनसे ऊपर कौन है आप बेहतर समझते हैं, मैं नहीं यहाँ पे बता सकता क्योंकि हमने भी इसी मुल्क में रहना होता है। अब कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि ये तो शहबाज शरीफ साहब की मेहरबानी अगर होता तो ये कि वो इस आइनी तरमीम में एक तरमीम ये भी कर लेते कि आइंदा जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान यानी कि शहबाज शरीफ साहब हैं वो ताहयात वज़ीर-ए-आज़म होंगे, और इसके साथ ही साथ इलेक्शन भी नहीं होगा पाकिस्तान में, लोग वोट भी नहीं डालेंगे। अच्छा, कुछ लोग कल ये तरमीम के बारे में ये फरमा रहे थे
اس میں ایک شک یہ بھی شامل کی جا رہی تھی کہ جو ووٹر ہے اس کی عمر 18 سال سے بڑھا کے 30 سال تک کر دی جائے. اور اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ 18 سال کے جو نوجوان ہیں وہ جذباتی ہیں اور وہ سارے کے سارے عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کو وہ لائک نہیں کرتے. لیکن ناظرین یہ کہانی نہیں، جب ہمارے سورسز نے پتہ کیا تو یہ جو جس ترمیم کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے یہ اس میں شامل نہیں تھی، اٹ واز جسٹ اے ریومر. تو جو آئینی ترامیم ہے وہ تو خیر پاس ہو گئی. 2 سینیٹر ان کو اٹھانا پڑے پاکستان تحریک انصاف کے. ہمارے سورسز بتا رہے ہیں کہ وہ دونوں کے دونوں جو سینیٹرز ہیں وہ پی ایم ایل این کے بینچز پہ ہیں اور انہوں نے ان کو آگے پیچھے کیا. ووٹ لینے کے بعد ان کو مولانا فضل الرحمان صاحب بنگلہ دیش چلے گئے اور انہوں نے کہا کہ میں اس آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بنوں گا. یہ جو کچھ بھی پاکستان میں ہو رہا ہے یہ 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے. 26ویں آئینی ترمیم میں آئینی بینچ بنا جس نے پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں وہ موجودہ حکومت کو دیں، پی ایم ایل این کو دیں، پھر ان کے پاس 2/3 اکثریت مینٹین ہوئی اور آج اسی 2/3 اکثریت کی وجہ سے یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے یہ آج پاس ہو گئی. تو کریڈٹ گوز ٹو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہ جب سے انہوں نے بلے کا نشان لیا پھر اس کے بعد یہ جو آئینی عدالتیں، آئینی بینچز، 26ویں ترمیم، 27ویں ترمیم، عمران خان کے کیسز کا پینڈنگ ہونا، یہ سب کچھ کس کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ یہ سب کچھ صرف اور صرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی وجہ سے ہو رہا ہے، نتھنگ ایلس. اور تو کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ان کی کمیٹی تھی ان کا اجلاس ہوا. آصف علی زرداری صاحب آتے ہی آصف علی زرداری صاحب کرسی پہ آ کے بیٹھے. انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں پی ایم ایل این نے تو اپنے سارے کیسز ختم کروا لیے حکومت میں آنے کے بعد اور یہ جو امینڈمنٹ ہوگی اس کے بعد جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہیں ان کے بھی کیسز ختم ہو جائیں گے. انہوں نے کہا جی پیچھے اب ہم پاکستان پیپلز پارٹی والے رہ گئے ہیں تو اگر ہم یہ امینڈمنٹ پاس نہیں کرواتے تو پھر ہمیں کیسز بھگتنا پڑیں گے. اٹ مینز دیٹ انہوں نے آرڈر کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ کرنا ہے ترمیم کے حق میں. یہ 3 لائنیں کہنے کے بعد جناب آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان انہوں نے اپنی کرسی سے ٹیک لگائی اور پھر اس کے بعد ان کے خراٹے پورے ہال نے سنے. یہ ناظرین پاکستان کا آئین قانون، پاکستان کی ڈیموکریسی، 24-25 کروڑ جو کیڑے مکوڑے ہیں ان بیچاروں کا کیا ہے؟ میں تو کہتا ہوں کہ ووٹ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا پاکستان میں. ان کو چاہیے اعلان کر دیں کہ پاکستان میں کوئی ووٹنگ شوٹنگ نہیں ہوگی، بس ہم آ گئے ہیں اب آپ ہمیں برداشت کریں. جس طرح میاں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ بادشاہت میں ایسا ہوتا ہے کہ ہر بندے کو استثناء حاصل ہو. ایک چیز کی مجھے اور بھی سمجھ نہیں آ رہی اور یہ سوالیہ نشان ہے، آپ نے اس کا جواب دینا نیچے کمنٹ میں جا کے، اور وہ یہ ہے کہ یہ ہر بندے کو استثناء کس لیے درکار ہے؟ عمران خان تو جیل میں ہے. اٹ مینز دیٹ کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی سکم ایسا رہ گیا ہے، کوئی نہ کوئی امید کی ایسی کرن باقی ہے جو ان تمام لوگوں کو خائف کر رہی ہے، ڈرا رہی ہے، دھمکا رہی ہے کہ ایک دن آئے گا جب عمران خان واپس اقتدار میں آئے گا اور جب وہ واپس اقتدار میں آئے گا تو پھر نہ کوئی ادارے کا سربراہ بچے گا، پھر نہ کوئی وزیر اعظم دیکھا جائے گا، پھر سب کو باقاعدہ طور پہ آئین اور قانون کا سامنا کرنا پڑے گا. شاید اسی خوف کی وجہ سے یہ ترامیم کروا رہے ہیں. لیکن ناظرین کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ جس طرح سے 2/3 اکثریت سے یہ ترامیم آ رہی ہیں ایسے ہی ایک وقت آئے گا جب 2/3 اکثریت سے یہ ترامیم رول بیک ہو جائیں گی، واپس چلی جائیں گی. ناظرین آئینی ترمیم ہو گئی، اب ملک کو آگے بڑھنا چاہیے. محترمہ مریم نواز صاحبہ یورپ میں کھڑی ہو کے لندن میں وہاں پہ فرما رہی تھیں کہ پاکستان میں ترقی ہو رہی ہے، پاکستان ترقی کر رہا ہے. ایک ٹائم تھا جب ہم ڈیفالٹ کر رہے تھے، اب تو ہماری سٹاک مارکیٹ بہت بہتر پرفارم کر رہی ہے. سچویشن یہ ہے ہمارے ملک کی، ہمارے اوپر بیرونی جو قرضہ جات ہیں وہ 90% انکریز کر گئے. وہ محترمہ فرما رہی تھی کہ انفلیشن 40% تھی اور اب وہ 3% پہ آ گئی ہے. تو یہ جو 40% پہ گئی تھی یہ بھی پی ڈی ایم 1 کی گورنمنٹ میں گئی تھی اور اب جو ریشو سالانہ بڑھنے کی ریشو ہے انفلیشن وہ 3% ہے. لیکن یہ چٹا جھوٹ ہے، اب بھی جو انفلیشن ہے وہ منیمم 35 to 38% ہے. آپ کسی بھی چیز کو 1 سال پہلے کی قیمت اٹھا کے دیکھ لیں اور آج کی قیمت اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ انفلیشن کہاں پہ چلی گئی. تو یہ کہنا کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے، میں نے تو پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ سٹاک ایکسچینج چاہے وہ اوپر 7ویں آسمان پہ بھی کیوں نہ چلی جائے، لیکن جب تک عام پاکستانی کی زندگی اور اس کا معیار زندگی امپروو نہیں ہوتا تو اس ملک میں کوئی ترقی نہیں ہو رہی. ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کوئی ایسی ترمیم آئے جس میں عام پاکستانیوں کی بھلائی کے لیے بھی کچھ کیا جائے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.